अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रोज़गार ख़बरनामा लिए हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड मुट्ठी अकनो रोड जम्मू और जमजम कम्प्लेक्स रामबाग श्रीनगर की जानिब से जारी साल 2026 की एडवर्टीज़मेंट नंबर 4 की रूह से बोर्ड को जम्मू कश्मीर हुकूमत के मुख्तलिफ महकमों में यूटी, डिविजनल और डिस्ट्रिक्ट कैडर की असामियाँ पुर करने के लिए इन महकमों की जानिब से इंडेंट्स मौसूल हुए हैं और इन्हीं के मुताबिक बोर्ड एक इंतखाबी अमल शुरू करने जा रहा है और इस अमल में हिस्सा लेने के लिए जम्मू कश्मीर की रिहाइश की सनद रखने वाले अहल उम्मीदवारों से ऑनलाइन मोड के ज़रिए दरख्वास्तें तलब की जाती है। यूटी कैडर के तहत जो असामियाँ पुर की जानी हैं उनसे मुतल्लिक जानकारी यूँ है। महकमा दाखिला को डायरेक्टर जम्मू कश्मीर FSL में लेबॉर्ट्री असिस्टेंट की 13 असामियाँ पुर करनी है, जिनके लिए दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार फॉरेंसिक साइंस में बैचलर्स डिग्री रखते हों या फिर मेडिकल सब्जेक्ट्स या UGC की जानिब से तस्लीम शुदा किसी भी यूनिवर्सिटी से मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी या जेनेटिक्स में बैचलर्स डिग्री रखते हों या फिर उम्मीदवार नॉन मेडिकल सब्जेक्ट्स या UGC की जानिब से तस्लीम शुदा किसी भी यूनिवर्सिटी से इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में बैचलर्स डिग्री रखते हो। मालूम रहे कि इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में बैचलर्स डिग्री हासिल करने वालों में से 4 से ज़्यादा उम्मीदवारों का इंतखाब नहीं किया जाएगा। तनख्वाह का स्केल 25,500 और 81,100 के दरमियान रहेगा। लेबॉर्ट्री असिस्टेंट की पूर की जाने वाली 13 असामियों में से 6 असामियाँ ओपन मेरिट, 1 असामी SC, 1 असामी ST1, 1 असामी ST2, 1 असामी OBC, 1 असामी ALCO IB, 1 असामी RBA और 1 असामी EWS के लिए मखसूस रखी गई है। महकमा दाखिला को ही फॉरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री में जो असामियाँ पुर करनी है वो कुछ इस तरह से हैं। जूनियर स्टोर कीपर 1 असामी जो कि ओपन मेरिट के तहत पुर की जानी है। उम्मीदवार किसी तस्लीम शुदा यूनिवर्सिटी से अव्वल ग्रेजुएट होने चाहिए और 2 उम्मीदवार किसी तस्लीम शुदा इदारे से कंप्यूटर एप्लीकेशन में 6 महीने का सर्टिफिकेट कोर्स रखते हों। तनख्वाह का स्केल 25,500, 81,100। लेबॉर्ट्री अटेंडेंट 1 असामी जो कि ओपन मेरिट के तहत पुर की जानी है। उम्मीदवार स्कूल एजुकेशन के किसी भी तस्लीम शुदा बोर्ड से मैथ्स या बायोलॉजी के एक सब्जेक्ट होने के साथ 12वीं पास होनी चाहिए। तनख्वाह का स्केल 15,900 और 50,400 के दरमियान रहेगा। महकमा दाखिला को ही यूटी कैडर के तहत प्रिजन डिपार्टमेंट में जो असामियाँ पुर करनी है वो इस तरह से है। इलेक्ट्रीशियन ग्रेड सेकंड 4 असामियाँ। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार कम से कम 10वीं और ज़्यादा से ज़्यादा 12वीं पास होने के साथ इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में ITI या किसी तस्लीम शुदा इदारे से डिप्लोमा या सर्टिफिकेट रखते हों। तनख्वाह का स्केल 19,900, 63,200। पूर की जाने वाली 4 असामियों में से 2 असामियाँ ओपन मेरिट, 1 असामी SC और 1 असामी ST1 के तहत पुर की जानी है। प्लम्बर ग्रेड सेकंड 1 असामी जो कि ओपन मेरिट के तहत पुर की जानी है। उम्मीदवार कम से कम 10वीं और ज़्यादा से ज़्यादा 12वीं पास होने के साथ प्लम्बिंग ट्रेड में ITI या किसी और तस्लीम शुदा इदारे से डिप्लोमा या सर्टिफिकेट रखते हों। टेलर 1 असामी जो कि ओपन मेरिट के तहत पुर की जानी है। उम्मीदवार कम से कम 10वीं और ज़्यादा से ज़्यादा 12वीं पास होने के साथ ITI या किसी और तस्लीम शुदा इदारे से मुतल्लिका ट्रेड में डिप्लोमा या सर्टिफिकेट रखते हों। दोनों तरह की असामियों के लिए तनख्वाह का स्केल 19,900 और 63,200 के दरमियान रहेगा। यूटी कैडर ही के तहत कानून व इंसाफ और पार्लिमानी मामलात महकमे को सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट में लाइब्रेरी असिस्टेंट की 1 असामी पुर करनी है। ये असामी भी ओपन मेरिट के लिए मखसूस रखी गई है। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार किसी तस्लीम शुदा यूनिवर्सिटी से बैचलर ऑफ लाइब्रेरी साइंस होनी चाहिए। तनख्वाह का स्केल 25,500 और 81,100 के दरमियान रहेगा। डिविजनल कैडर के तहत जनरल मैनेजर गवर्नमेंट प्रेस श्रीनगर को कश्मीर डिवीजन में प्रेस मैकेनिक जूनियर स्केल की 1 असामी ओपन मेरिट के तहत पुर करनी है, जिसके लिए उम्मीदवार 10वीं पास होने के साथ मुतल्लिका ट्रेड में ITI होनी चाहिए। तनख्वाह का स्केल 19,900 और 63,200 के दरमियान रहेगा। सन्नत व तिजारत महकमे को डायरेक्टर हैंडीक्राफ्ट्स एंड हैंडलूम कश्मीर में डिविजनल कैडर कश्मीर के तहत असिस्टेंट एक्सटेंशन ऑफिसर की 3 असामियाँ पुर करनी है, जिनके लिए उम्मीदवार किसी तस्लीम शुदा इदारे से टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा याफ्ता होने चाहिए।
تنخواہ کا اسکیل 35,400 اور 1,12,400 کے درمیان رہے گا۔ پر کی جانے والی 3 اسامیوں میں سے 2 اسامیاں اوپن میرٹ اور 1 اسامی SC کے تحت پر کی جانی ہے۔ ڈائریکٹر ہینڈی کرافٹس اینڈ ہینڈلوم کشمیر و جموں کو ڈویژنل کیڈر کشمیر اور ڈویژنل کیڈر جموں کے تحت ہیڈ ویور کی بالترتیب 10 اور 5 اسامیاں پر کرنی ہے، جن کے لیے درخواستیں دینے والے امیدوار 10ویں پاس ہونے کے ساتھ ویونگ میں ITI ہونے چاہیے۔ تنخواہ کا اسکیل 35,400 اور 1,12,400 کے درمیان رہے گا۔ کشمیر ڈویژن کی 10 اسامیوں میں سے 4 اسامیاں اوپن میرٹ، 1 اسامی OBC، 1 اسامی ST1، 1 اسامی ST2، 1 اسامی OBC، 1 اسامی RBA اور 1 اسامی EWS کے تحت پر کی جانی ہے، اور جموں ڈویژن کی 5 اسامیوں میں سے 2 اسامیاں اوپن میرٹ اور 1 اسامی SC، ST1 اور ST2 کے لیے مخصوص رکھی گئی ہے۔ ڈویژنل کیڈر کشمیر کے تحت ہی ڈائریکٹر ہینڈی کرافٹس اینڈ ہینڈلوم کشمیر کو ویور پوسٹ کی 4 اسامیاں پر کرنی ہے، جن کے لیے درخواستیں دینے والے امیدوار ویونگ میں ITI رکھتے ہوں۔ تنخواہ کا اسکیل 14,800 اور 47,100 کے درمیان رہے گا۔ پر کی جانے والی 4 اسامیوں میں سے 2 اسامیاں اوپن میرٹ، 1 اسامی SC اور 1 اسامی ST1 کے لیے مخصوص رکھی گئی ہے۔ اعلیٰ تعلیم محکمے کو ڈائریکٹر کالجز میں ڈویژنل کیڈر جموں اور ڈویژنل کیڈر کشمیر کے تحت کمپیوٹر اسسٹنٹ کی 1 اسامی اوپن میرٹ کے تحت پر کرنی ہے، جن کے لیے امیدوار یا تو کمپیوٹر ایپلیکیشن میں بیچلر ہونے چاہیے یا پھر گریجویٹ ہونے کے ساتھ کمپیوٹر سائنسز میں 2 سالہ ڈپلومہ رکھتے ہوں یا پھر ڈویک کی O لیول سرٹیفکیٹ رکھتے ہوں۔ تنخواہ کا اسکیل 25,500 اور 81,100 کے درمیان۔ ڈویژنل کیڈر جموں کے تحت ڈائریکٹر کالجز کو ہی لائبریری اسسٹنٹ کی 9 اسامیاں پر کرنی ہے، جن کے لیے امیدوار کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے لائبریری سائنس میں بیچلرز ڈگری رکھتے ہوں۔ تنخواہ کا اسکیل 19,900 اور 63,200 کے درمیان رہے گا۔ پر کی جانے والی 9 اسامیوں میں سے 3 اسامیاں اوپن میرٹ، 1 اسامی SC، 1 اسامی ST1، 1 اسامی ST2، 1 اسامی OBC، 1 اسامی RBA اور 1 اسامی EWS کے لیے مخصوص رکھی گئی ہے، اور ڈسٹرکٹ کیڈر کے تحت زرعی پیداوار محکمے کو شیپ ہسبنڈری ڈپارٹمنٹ کشمیر میں ضلع اننت ناگ کے لیے الیکٹریشین کی 1 اسامی اوپن میرٹ کے تحت پر کرنی ہے، جس کے لیے امیدوار 10ویں پاس ہونے کے ساتھ اس لائن میں ITI ہونے چاہیے۔ تنخواہ کا اسکیل 25,500 اور 81,100 کے درمیان رہے گا۔ علاوہ ازیں صنعت و تجارت محکمے کو بھی ڈائریکٹر ہینڈی کرافٹس اینڈ ہینڈلوم کشمیر میں ڈسٹرکٹ کیڈر کے تحت ضلع سری نگر کے لیے کیئر ٹیکر کی 3 اسامیاں پر کرنی ہے، جن کے لیے امیدوار گریجویٹ ہونی چاہیے۔ تنخواہ کا اسکیل 25,500 اور 81,100 کے درمیان رہے گا۔ پر کی جانے والی 3 اسامیوں میں سے 2 اسامیاں اوپن میرٹ اور 1 اسامی SC کے تحت پر کی جانی ہے۔ سبھی طرح کی اسامیوں کے لیے درخواستیں دینے والے امیدواروں کا انتخاب تحریری امتحان یا OMR میں حاصل شدہ میرٹ کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ درخواستیں دینے والے اوپن میرٹ کے امیدواروں کی عمر 1 جنوری 2026 کو 18 اور 40 سال کے درمیان ہونی چاہیے، البتہ جسمانی طور معذور امیدواروں کو عمر کی بالائی حد میں 2 سال، مختلف زمرہ سے تعلق رکھنے والے امیدواروں کو 3 سال اور سابقہ ملازمین کو عمر کی اوپری حد میں 8 سال کی چھوٹ دی جائے گی۔ آن لائن درخواستیں جمع کرنے کی آخری تاریخ 21 جولائی 2026 رکھی گئی ہے۔ آن لائن درخواستیں جمع کرتے وقت اوپن میرٹ کے امیدواروں کو 600 اور باقی زمرہ جات کے امیدواروں کو 500 روپے کی فیس آن لائن بذریعے نیٹ بینکنگ، کریڈٹ یا ڈیبٹ کارڈز کے جمع کرنی ہوگی۔ اس ضمن میں مزید تفصیلات حاصل کرنے نیز درخواستیں آن لائن جمع کرنے کے لیے ویب سائٹ لاگ ان کریں۔ ویب سائٹ ہے www.gkssb.nic.in۔ ناظرین، یہ تھا آج کا روزگار خبرنامہ۔ اگلے ہفتے آپ سے انشاءاللہ پھر ملیں گے، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔